अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास के प्यारे स्टूडेंट्स। हम पढ़ रहे हैं अफसाना इबरत और ये इस सिलसिले की ग़ालिबन छठी कड़ी है। ये छठा लेक्चर तकरीबन हो रहा है। तो हम ये अफसाना इबरत पढ़ रहे हैं। हम थोड़ा थोड़ा करके छोटे छोटे वीडियोस बना रहे हैं ताकि आपको समझने में आसानी भी हो और बोरियत का शिकार भी ना हो और जल्दी से ये वीडियो चले भी, डाउनलोड भी हो जाए। इसीलिए तो हम ये अफसाना जो पढ़ रहे हैं इसमें 3 कैरेक्टर्स हैं, आपको याद है, पंडित चंद्रधर, मुंशी बीजनाथ और ठाकुर रतिपाल सिंह, है ना। तो पंडित अपने पेशे से खुश नहीं है क्योंकि उनके हमसाए के जो 2 लोग हैं वो जो है बड़े ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इनके साथ ये सफ़र पे हैं अभी अयोध्या के। तो रास्ते में ठाकुर साहब के साथ भी बहुत उनके जान पहचान के, उनके जानने वाले वाकिफ़ लोग मिले, उन्होंने उनके साथ बहुत बदतमीज़ी की। इसी तरह से अभी मुंशी जी की जब हालत ख़राब हुई, वो बीमार हो गए, तो उनका जानने वाला भी एक निकला अस्पताल में, लेकिन उसने भी उनके साथ बहुत बदतमीज़ी की। अब यूं तूं करके वो लोग जो है अब अयोध्या चले गए। अब देखते हैं आगे अयोध्या में क्या हुआ। अयोध्या पहुंचकर ये लोग क़यामगाह की तलाश करने निकले। क़यामगाह मीन ठहरने की जगह। पिंडों के यहाँ मतलब जगह नहीं थी। पिंड क्या होता है? मोहल्ले को बोलते हैं, ठीक है। तो पिंड वहाँ के मोहल्ले वाले कमरे किराए पर देते होंगे, तो उनके जगह वहाँ पर बिल्कुल जगह नहीं थी। मतलब मीन्स बिल्कुल। सारी बस्ती में घूमे, कहीं जगह न मिली। आखिर ये सलाह ठहरी। सलाह ठहरी मीन्स मशवरा हुआ कि किसी दरख्त के नीचे डेरा जमाना चाहिए। लेकिन दरख्तों के नीचे भी जहाँ जाते थे यात्री लोग पड़े मिलते थे, ठीक है। मजबूर होकर खुले मैदान में रेत पर बिस्तर वगैरह लगाए। इसके सिवा और कोई तदबीर न थी। तदबीर मीन्स कोई मंसूबा, कोई चारा नहीं था। लेकिन लेटने भी न पाए थे कि बादल गिराए। बादल गिराए मीन्स बारिश होने लगी। मूसलाधार पानी बरसने लगा। बिजली कूंदने लगी। बिजली चमकने को कूंदना बोलते हैं। गरज सुनकर लड़के चीखने लगे। जब बिजली चमकती है ना, लाइटिंग चमकती है, तो उसके साथ थंडर होता है। थंडर को गरज कहते हैं। औरतों का कलीजा कांपने लगा। कांपने लगा है ना, वहाँ पे मैंने कहा था ना कांपना, कांप बोलते हैं ना, कांप। तो किसी जाए पनाह की तलाश हुई। जाए पनाह मीन्स पनाह करने की जगह, छुपने की जगह। तीनों आदमी इधर उधर मजबूर निगाहों से देखते थे। तारीकी में कुछ न सूझता था। पछता रहे थे कि नाहक आए, न जाने क्या होने वाला है। दफअतन एक आदमी लालटेन लिए नदी की तरफ आता नजर आया। दफअतन मीन्स अचानक। वो करीब पहुंचा। पंडित जी उसके पास जाकर बोले, क्यों भाई साहब, यहाँ कहीं मुसाफिरों की ठहरने की जगह न मिलेगी? वो आदमी रुक गया। गौर से पंडित जी की तरफ देखकर बोला, आप पंडित चंद्रधर तो नहीं? पंडित जी खुश होकर बोले, जी हाँ, मगर आप मुझे क्यों कर जानते हैं? क्यों कर मीन्स कैसे, है ना। उस आदमी ने अदब से मुंशी जी के पैरों पर सर झुकाया और बोला, मैं आपका पुराना शागिर्द हूँ। मेरा नाम कृपा शंकर है। मेरे वालिद कुछ दिनों भिल्लोर में डाक मुंशी रहे थे। डाक मुंशी मनी डाक बाबू, पोस्ट मास्टर। उन्हीं दिनों में आपकी खिदमत में था। पंडित जी को भी फौरन याद आ गई। बोले, ओहो, तुम कृपा शंकर हो। उस वक़्त तो तुम दुबले पतले लड़के थे, कोई 8-9 साल के होंगे। कृपा शंकर बोला, जी हाँ, 9वां साल था। मैंने वहाँ से आकर अंग्रेज़ी पढ़ी। अब यहाँ म्यूनिसिपैलिटी में नौकर हूँ। म्यूनिसिपैलिटी होती है ना, जो शहर का इंतज़ाम देखता है, उसको म्यूनिसिपैलिटी कहते हैं। नौकर हूँ मतलब है मुलाजिम, ठीक है। कहिए, आप तो अच्छी तरह रहे। बड़ी खुशनसीबी है आपके दर्शन हुए। दर्शन मीन्स ज़ियारत, ठीक है, यानी मिलना। क्या आपके बाल बच्चे साथ हैं? पंडित जी बोला, नहीं, मैं तो अकेला ही हूँ, लेकिन मेरे साथ दारोगा जी और सियाहनवीस साहब अपने बच्चों के साथ हैं। कृपाशंकर बोले, कुल कितने आदमी होंगे? पंडित जी बोले, 10 आदमी हैं। अगर थोड़ी सी जगह मिल जाए तो गुजर कर लेंगे। कृपाशंकर बोलता है, नहीं जनाब, बहुत सी जगह लीजिए। मेरा बड़ा सा मकान खाली पड़ा है, चलिए आराम से रहिए। ये तो मेरी ऐन खुशनसीबी है। ऐन खुशनसीबी मेरी खुशकिस्मती है कि आपकी खिदमत करने का मौका मिला। छतरियाँ तो काफ़ी है ना, चलिए मेरे साथ। लोग पानी में लथपथ छतरियां लगाए बिस्तरे सरों पर उठाए चले। कृपाशंकर का मकान करीब था, वसी साफ सुथरा। उसने जाते ही आग जलवा दी, पलंग बिछवा दिए। लोग आराम से बैठे। घर में पूरियां पकने लगीं। कृपाशंकर हाथ बांधे हुए चाकरों की तरह पंडित जी के जरा से इशारे पर दौड़ता था। 1 घंटे में खाना तैयार हो गया। खा पी कर लोग लेटे खुदा का शुक्र कर रहे थे कि कृपाशंकर मिल गया, वरना आज जान बचनी मुश्किल थी। और सब लोग तो नींद में गाफिल हो गए, मतलब बेपरवाह हो गए, सो गए, कुछ पता नहीं चला। मगर पंडित चंद्रधर को नींद ना आई। इस सफ़र के वाक़यात का एक नक्शा उनके सामने खींचा हुआ था और क़ुव्वत इम्तियाज़ उनका मवाज़ना कर रहे थे। अब पूरे सफ़र का नक्शा उनके आंखों के सामने फिरने लगा कि रेलगाड़ी में क्या हुआ, अस्पताल में क्या हुआ। तो इनका मवाज़ना कर रहा था, है ना। पंडित जी सोचता था कि ठाकुर साहब और मुंशी बीजनाथ की बहुत इज्जत है ना। लेकिन
ابھی جب سفر میں آ کر معلوم ہوا کہ ان کی تو کچھ بھی عزت نہیں ہے، لوگوں کو اگر موقع ملے تو ان کے تو نوچ کھسوٹ لیں، ہے نا، نوچ کھسوٹ لیں۔ تو یہ قوت امتیاز یعنی ان دونوں کو موازنہ کرنے کا، فرق کرنے کی جو عقل ہے، جو طاقت ہے، یعنی جو عقل ہے، وہ پنڈت جی جو ہے اس اپنی عقل سے ان کا موازنہ کر رہا تھا، یہ کیوں ہو رہا ہے۔ گاڑی کے رگڑ جگڑ اور شفاخانے کے نوچ کھسوٹ کے مقابلے میں کرپا شنکر کی شرافت اور مہمان نوازی کا دل پر خاص اثر ہو رہا تھا۔ اب پنڈت جی نے سوچا دیکھو یہ جو قصبے میں لوگ ان کی عزت کرتے ہیں، یہ صرف اس وجہ سے کرتے ہیں کہ یہ لوگ کرسی پر ہیں، ان کے پاس اختیار ہے نا، لیکن اگر موقع ملے تو لوگ ان کی بہت بے عزتی کریں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ ان کے دل سے عزت نہیں کرتے ہیں۔ جبکہ ابھی کرپا شنکر نے ایسے موقع پر اس کی عزت کی کہ اس وقت اگر چاہتا کرپا شنکر تو پنڈت جی کو نہیں بھی پہچان سکتا تھا، لیکن یہ کرپا شنکر کے دل میں پنڈت جی کے لیے واقعی عزت تھی، اصل میں اس کے دل میں عزت تھی، واقعاً حقیقت میں عزت تھی، اسی لیے تو اس نے عزت کی۔ تو پنڈت جی سمجھ گئے کہ میں جو کام کر رہا ہوں، میں بچوں کو پڑھاتا ہوں، تو ٹھیک ہے میرے پیشے کو دیکھ کر یا میرے روب داب کو دیکھ کر وہ لوگ عزت نہیں کرتے، ہاں مجھے ڈر کے عزت نہیں کرتے، لیکن وہ جو عزت کرتے ہیں وہ دل سے کرتے ہیں، اسی لیے میری ہمیشہ عزت ہوگی میری پیشے کی وجہ سے۔ تو اسی لیے وہ آج اپنے پیشے کی عظمت کو سمجھے، عظمت میں نے بڑائی کو سمجھا کہ میرا پیشہ بڑا ہے، ٹھیک ہے یہاں پر لوگ مجھ سے ڈرتے نہیں ہیں، مجھے بالائی کمائی نہیں ہوتی ہے، مجھے رشوت نہیں ملتی ہے، لیکن جو ہے میری عزت کرتے ہیں اور دل سے عزت کرتے ہیں۔ یہ لوگ 3 دن اجودھیا میں رہے، کسی بات کی تکلیف نہ ہوئی۔ کرپا شنکر نے خاطر مدارت ہو گیا خدمت کرنا، کوئی بات اٹھا نہ رکھی، یعنی بہت خدمت کی۔ تیسرے دن یہ لوگ چلنے لگے تو وہ اسٹیشن تک پہنچانے آیا، جب گاڑی نے سیٹی دی تو اس نے آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے پنڈت جی کے قدم چھوئے اور کہا کبھی کبھی مجھے یاد کیجیے گا۔ پنڈت جی گھر پہنچے تو ان کے مزاج میں تغیر ہو گیا تھا، تغیر مینس تبدیلی ہو گئی تھی، پنڈت جی کا اب سوچ تبدیل ہو گیا تھا، ہے نا۔ انہوں نے پھر کسی دوسرے صیغے میں جانے کی کوشش نہیں کی، صیغہ مینس ڈپارٹمنٹ، کسی اور ڈپارٹمنٹ میں جانے کی انہوں نے کوشش نہیں کی، اور نہ پھر اپنی تقدیر کا شکوہ کیا، اور کبھی انہوں نے اپنی تقدیر کی شکایت بھی نہیں کی۔ تو یہ ہمارا افسانہ یہاں پہ کمپلیٹ ہوا۔ تو بچوں ہم نے پہلے دن جب افسانے کی ہم تعریف پڑھ رہے تھے، اس لیکچر کو اگر آپ دوبارہ سنیں تو اس میں ہم نے کہا تھا کہ افسانے کی ایک تعریف یہ ہے کہ افسانہ جو ہے ایک مختصر ہو، ہے نا، ایک نشست میں پڑھا جا سکے، جس کی ایک ابتدا ہو، ارتقا ہو، اور جو زندگی کی بصیرت میں اضافہ کرے۔ یعنی اگر آپ اس افسانے کو پڑھنے بیٹھ جائیں تو زیادہ سے زیادہ آپ کو 10 منٹ یا 15 منٹ کا وقت لے لے گا، تو پڑھنے کے بعد کیا ہوگا، آپ بیچ میں چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤ گے افسانے کو، اتنی چھوٹی سی کہانی ہوتی ہے تو اس کو آپ آرام سے ختم کر کے ہی اٹھو گے، ناول کے مقابلے میں، ہے نا، ناول یا داستان پڑھیں گے تو کبھی کبھی مہینوں بھی لگ جاتے ہیں نا۔ تو افسانے کی خاصیت یہ ہے کہ اس کو ہم ایک دم پڑھ لیتے ہیں، اس میں دلچسپی پیدا ہو جاتی ہے، بڑھتی ہے، اور آخر میں جب افسانہ ختم ہوتا ہے تو ہمیں کچھ نہ کچھ اس سے سیکھ ملتی ہے، کوئی نصیحت ملتی ہے۔ اس میں بھی ہم نے دیکھا نا کہ جیسے پنڈت چندردھر کو ایک عبرت مل گئی، اسی طرح ہمیں بھی ایک عبرت مل گئی۔ مثلاً میں ایک ٹیچر ہوں تو ممکن ہے کہ میں بھی اپنے پیشے سے جو ہے مطمئن نہ ہوں، میں بھی اپنے آس پاس کوئی دوسرے پیشے والے لوگوں کو دیکھتا ہوں اور ان کو عیش عشرت کرتے دیکھتا ہوں، میں بھی سوچتا ہوں کہ کاش میں بھی ایسا ہوتا، لیکن اس افسانے کو پڑھنے کے بعد ہو سکتا ہے میری نصیحت ہو جائے اور میں بھی سوچنے لگوں ہاں یار یہ بات تو ہے، میرے اسٹوڈنٹس میری عزت کرتے ہیں، اچھا تو میری جو عزت ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہے، کسی ڈر کی وجہ سے، کسی خوف کی وجہ سے، یا کسی عہدے اور کرسی کی وجہ سے نہیں ہے۔ تو اس طرح سے ایک نصیحت مل جاتی ہے۔ تو یہ افسانے کے سب سے اہم چیز ہوتی ہے افسانے کی، اس کو پڑھ کر ایک عبرت حاصل، معاف کیجیے گا، ایک بصیرت حاصل ہو جائے۔ اچھا تو اس افسانے کا نام جو ہے عبرت رکھا ہے، ہم نے شروع میں کہا کہ عبرت جو ہے کسی نصیحت کو کہتے ہیں، اپنی سوچ کی تبدیلی کو کہتے ہیں عبرت۔ تو ہم نے دیکھا کہ پنڈت چندردھر کی سوچ کس طرح سے تبدیل ہو گئی، تو اسی لیے افسانے کا نام عبرت جو ہے وہ بہت موزون رکھا گیا ہے۔ تو یہیں پر ہم اس لیکچر کو ختم کرتے ہیں، تو اگلے حصے تک کے لیے پھر آپ سے وداع لیتے ہیں، خدا حافظ۔